बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बड़ी ख़बर आपसे शेयर करते हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज़ है आज के हवाले से, यानी मंगल का दिन है आज, और आज के हवाले से ये एक बड़ी ख़बर है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुबैना ख़ुदकुशी कर चुके हैं लाहौर में। ये मैं मुकम्मल रिपोर्ट आपके सामने रखता हूँ। आपको पता है कि लोड शेडिंग चल रही है, बल्कि बड़ी बुरी किस्म की लोड शेडिंग चल रही है, तो पसीना पसीना आ रहा है, ज़रा माइंड नहीं करना। नाज़रीन, लाहौर में इनकी चंद रोज़ कबल या एक आध दिन पहले तैनाती हुई है। ये नाम है इमरान रज़ा अब्बासी, और इनका बाकायदा ताल्लुक़ है अब्बासी ख़ानदान, यानी जो नवाब ख़ानदान है बहावलपुर का। ये 19वें ग्रेड के अफसर हैं। इमरान रज़ा अब्बासी पूरा नाम है। ये फैसलाबाद में भी रह चुके हैं, एंटी करप्शन के डिप्टी डायरेक्टर रह चुके हैं जनाब। ये फैसलाबाद में रह चुके हैं, बहावल में रह चुके हैं, और भी मैं भी कई जगहों पर रह चुके हूँ। ये मतलब पहले मैं इनकी जो सारी रिपोर्ट है वो आपसे शेयर कर दूँ, फिर मैं इनका ओहदा मज़ीद आपके सामने थोड़ा सा शेयर करूँगा। नाज़रीन, ग्रेड 19 के ये अफसर थे। इमरान रज़ा अब्बासी नाम था। ये इस्लामाबाद से कल इनको तैनात किया गया लाहौर में, और ये लाहौर में आए। रात ये अपने कमरे में सोए हैं, जो कि इनका ड्राइवर है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कि साहब सोए हुए थे। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ख़बर ब्रेकिंग न्यूज़ है, बल्कि थोड़ा सा लंबी डिटेल है जो मैंने आपसे शेयर करनी है। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। ये जनाब अपने कमरे में, जो कि इनको फ़्लैट मिला हुआ है लाहौर में, क्योंकि बड़े अफसर हैं, बड़े ब्यूरोक्रेट हैं 19वें ग्रेड के, और इनकी जो अपनी रहाइश थी, जिधर ये रहाइश पजीर थे, वहाँ पंखे के साथ जब सुबह दरवाज़ा खटखटाया, ड्राइवर कहता जी मैं तो साहब की जो मैयत है, लाश कह लें, ये पंखे के साथ लटके हुए थे, और फिर उन्होंने ये इन्फॉर्म किया पुलिस को। तो नाज़रीन, ये इमरान रज़ा अब्बासी साहब, जैसा कि मैंने बताया कि इस्लामाबाद से कल आए और इनकी तैनाती हुई है लाहौर में। इनकी तैनाती हुई थी असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, यानी असिस्टेंट कमिश्नर ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट में थे। इनकी जो तैनाती हुई है, और पुरस्रार तौर पर इनकी नाश जो है, इनकी लाश पंखे के साथ लटकी हुई सुबह ड्राइवर ने देखी। इमरान रज़ा अब्बासी एक रोज़ कबल ही लाहौर में तैनात हुए थे, और एक रात कबल ही ये इस्लामाबाद से सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर पहुँचे, सुबह मुर्दा पाए गए। इनके ड्राइवर ने जब फ्लैट का दरवाज़ा खोला तो इन्हें छत वाले पंखे से लटका हुआ मुर्दा हालत में पाया। पुलिस और फोरेंसिक टीमों ने जाए वक़ूआ पर पहुंचकर शवाहद इकट्ठे कर लिए हैं। पुलिस का कहना है कि इमरान अब्बासी लाहौर में एसी के ओहदे पर तैनात रहे, और उनके ड्राइवर ने तैनात थे, और उनके ड्राइवर ने इन्हें मुर्दा पाया। उन्होंने छत के पंखे से लटक कर ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। वो इससे कबल डायरेक्टर एंटी करप्शन बहावलपुर और फैसलाबाद भी रह चुके हैं, जैसा कि मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ कर दिया। नाज़रीन, इस वाक़े की, बल्कि इस पुरअसरार हलाकत, इस पुरअसरार वाक़े की CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना साहब, उन्होंने इस मुबैना ख़ुदकुशी और इनकी जो पुरअसरार मौत है उसका उन्होंने नोटिस ले लिया है। उन्होंने पुलिस को तमाम ज़ावियों से मामले की तहकीकात का हुक्म सादर फरमा दिया है। उन्होंने SP मॉडल टाउन से रिपोर्ट तलब कर ली है। SP मॉडल टाउन का कहना था कि पुलिस मेडिकल रिपोर्ट की रोशनी में इमरान रज़ा अब्बासी की मौत की वजूहात का पता लगाएगी। नाज़रीन, जी एक बड़े अफसर हैं, और इस तरह के पुरअसरार वाक़यात, अमवात, जिस तरह के डॉक्टर रिजवान को हार्ट अटैक हुआ, उनको कराची भेजा गया, एक और इसी तरह बड़े अफसर डायरेक्टर लेवल के,
ان کو ہارٹ اٹیک ہوا، وہ بھی مے بی ابھی ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں۔ مقصود چپڑاسی باہر پراسرار طور پر ہلاک ہو گئے، فوت ہو گئے۔ اللہ پاک ان تمام فوت شدگان کو ان کی بخشش فرمائے۔ یہ ایک بڑی ہی عجیب موت کہ انہوں نے اس لیول پر کس طرح کا ڈپریشن ہے، یہ کون سی مجبوریاں ہیں کہ 21 گریڈ کا افسر، اس کی تعلیم، اس کی ایجوکیشن، اس کا مطلب ایک فیملی بیک گراؤنڈ دیکھیں، یعنی اگر عباسی ہیں یہ اور بہاولپور سے ان کا تعلق ہے تو یعنی یہ جو نواب خاندان ہے، نواب صلاح الدین عباسی، جو کہ نواب صادق، نواب بہاول کے آگے چشم و چراغ چلے آ رہے ہیں، ان کا نون لیگ کے ساتھ پہلے بڑا تعلق رہا ہے، یہ نون لیگ سے الیکشن لڑتے رہے، بہاولپور سے ان کا تعلق تھا۔ اگر یہ عباسی ہیں، بہاولپور کے ہیں، تو ان کا قوی امکان ہے کہ ان کا تعلق نواب خاندان سے ہوگا، عباسیہ خاندان سے ہوگا۔ تو ناظرین، اس لیول کے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں اور یہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ یعنی یہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو میں ان کی اسسٹنٹ کمشنر کے طور پر ان کی تعیناتی ہوئی ہے اسلام آباد میں بھی یہ اس سے پہلے فرائض سر انجام دے رہے ہوں۔ بتایا جاتا ہے کہ کل ہی ان کی لاہور میں یہ بطور AC ریونیو بورڈ میں، ریونیو یعنی یہ جو ہمارا ٹیکس کا شعبہ ہے، FBR، اس میں کیونکہ وہ ریونیو اکٹھا کرتا ہے تو اس میں ان کی تعیناتی ہوئی ہے۔ اور کیا اس کے پیچھے ان کی جو پراسرار موت یا خودکشی، اس کے پیچھے کیا راز ہیں، یہ جناب نوٹس لیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ صاحب، انہوں نے SP بلکہ SSP ماڈل ٹاؤن سے اس واقعے کی رپورٹ جو ہے وہ طلب کر لی ہے، اور انہوں نے پولیس کو حکم دیا ہے کہ میڈیکل کی بنیاد پر، میڈیکل کے شواہد کے حوالے سے جو بھی ان کا ظاہر ہے پوسٹ مارٹم ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان کا پوسٹ مارٹم ان کی فیملی نے رکوا دیا ہے، جو کہ خبر مین سٹریم میڈیا پہ بھی چل رہی ہے کہ ان کی فیملی نے کہا ہے کہ ہمارے اس عزیز کا، یا ان کے بچوں نے، بیوی نے، کہ ہمارا جو مطلب یہ میت ہے اس کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ نہ کیا جائے۔ تو بہرحال یہ پولیس نے نوٹس لے لیا ہے، فرانزک اور دیگر شواہد جو ہیں وہ جائے وقوع سے اکٹھے کر لیے ہیں پولیس نے۔ تحقیقات تو لازمی طور پر ظاہر ہے CCPO صاحب نے حکم دیا ہے تو متعلقہ SSP صاحب کریں گے۔ بہرحال ناظرین، یہ ایک اپنی نوعیت کا بڑا انوکھا واقعہ ہے بلکہ، لیکن اب جو ان کی فیملی ہے وہ کیوں ان کا مطلب وہ پوسٹ مارٹم نہیں کروانا چاہتی، کیوں اس کے اوپر پیش رفت تحقیقات مزید نہیں کروانا چاہتی۔ اسی طرح پہلے چند روز قبل جو ڈاکٹر عامر لیاقت کی موت ہوئی ہے، وہاں بھی فیملی نے ایک بڑا سٹینڈ لیا اور انہوں نے مطلب پوسٹ مارٹم نہیں کروانے دیا۔ نارملی ناظرین، یہ جو بڑے خاندان ہوتے ہیں، بڑے لوگ ہوتے ہیں، ان کی مانی جاتی ہے پوسٹ مارٹم، ان کے کہنے پر نہیں بھی ہوتا، لیکن قانون یہی ہے کہ ہر وہ شخص جس کی موت پراسرار ہو، اس کے شواہد نہ ہو، اس کا باقاعدہ علم نہ ہو، اس کی وجوہات کو جاننے کے لیے اس کا پوسٹ مارٹم ضروری ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد بہت ساری چیزیں میڈیکل رپورٹ میں، پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ آ جاتی ہیں کہ اس کی موت کس حالت میں ہوئی، ہارٹ اٹیک ہوا تھا، کوئی اور پرابلم تھا، زہر تھا دیا گیا، یا کوئی ایسی چیزیں۔ تو بہرحال اب دیکھیں کیا بنتا ہے، لیکن ان کی فیملی نے کہا ہے کہ جی ہمارا جو یہ میت ہے اس کا پوسٹ مارٹم نہ کیا جائے۔ یہ خبر مین سٹریم میڈیا پہ آ چکی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز TV۔ مزید ہم تفصیلات کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔